बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं सलमा कौसर। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। और मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। नजर डालते हैं न्यूज हेडलाइंस पर। बारिशों और सैलाब से मुतासरा लोगों की मदद, कौमी फरीजा, रेस्क्यू और इमदाद के बाद मुतासरीन की बहाली का काम शुरू किया जाएगा। वज़ीर आज़म का सैलाब से नुकसानात और इमदादी इक़दामात पर जायजा इजलास। वजारत आबी वसाइल को मुतासरा इलाकों में वाटर सप्लाई का निज़ाम बहाल करने और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को मुकम्मल मुआवनत फराहम करने की हिदायत। आबी गुजरगाहों के गिर्द तामीरात रोकने के लिए कौमी सतह पर मुहिम चलाएंगे। बारिशों के मुतवक्किल स्पेल्स के हवाले से खतरे से दो चार आबादियों को पेशगी आगाही फराहम करने की हिदायत। वज़ीर आज़म के गज़र में ग्लेशियर फटने से बनने वाली झील की कड़ी निगरानी करने और मुतासरा इलाकों से लोगों का इनखला यकीनी बनाने की हिदायत। ये तबाहकुन हालात जो कि एक कुदरती आफत है, उसके साथ मैन मेड डिज़ास्टर जो है, इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। वफाकी हुकूमत ने मिलकर सूबाई हुकूमतों से हाथ बटाया है और भरपूर खलूस के साथ तावन किया है। सिपहसालार इस काम के लिए खुद लीड कर रहे हैं। मुतासरा इलाकों में बहाली और तामीर नौ का काम मुकम्मल होने तक चैन से नहीं बैठेंगे। मुल्क भर में बारिशों और सैलाब से 700 से ज्यादा अफराद जान बाहक हुए। आफत की घड़ी में वफाकी हुकूमत ने सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर काम किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में अफवाज पाकिस्तान इमदादी कार्रवाइयों में भरपूर हिस्सा ले रही हैं। वफाकी और सूबाई इदारे भी कोशां हैं। इंसानी कोताहियों के नतीजे में पेश आने वाले हादसात की कोई गुंजाइश नहीं। पानी के बहाव पर कायम गैर कानूनी तामीरात का मुआवजा कब तक वफाकी और सूबाई हुकूमतें अदा करती रहेंगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू। सैलाब से मुतासरा इलाकों में भरपूर इमदादी सरगर्मियां जारी। राबता सड़कें मुकम्मल तौर पर बहाल कर दी गई। बिजली बहाली के निज़ाम में बेहतरी आई है। पाक फौज और मकामी रजाकार मिलकर इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। अर्ली वार्निंग सिस्टम में बेहतरी लाई गई है। आइंदा दिनों में दरिया सतलज में पानी के बहाव में इजाफा मुतवक्के है। अवाम मौसम की सूरत हाल से बाखबर रहें। वज़ीर इत्तलात अताउल अतारड़ और चेयरमैन NDMA की ब्रीफिंग। गिलगित बल्तिस्तान के जिला खिजर में ग्लेशियर फटने से सैलाब ने तबाही मचा दी। ऊंचे दर्जे के सैलाब से मुतादिद देहात ज़ेर-ए-आब। जमीनी कटाव ने सूरत हाल को मजीद संगीन बना दिया। गांव रावशन की आबादी मैसूर। दरियाए खिजर ने आधा किलोमीटर तक झील की शक्ल इख्तियार कर ली। अवाम को हंगामी सूरत हाल में रेस्क्यू 1122 पर राब्ता करने की हिदायत। अवाम अफवाहों से गुरेज करें। मुआवन खुसूसी गिलगित बल्तिस्तान इमान शाह। गिलगित बल्तिस्तान की तहसील गुपस में ग्लेशियर फटने से सैलाबी सूरत हाल। पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। मुतासरा इलाके में हेलीकॉप्टर्स के जरिए रेस्क्यू ऑपरेशन। बच्चे, खवातीन और बुजुर्ग महफूज मकामात पर मुंतकिल। सैलाब के बाइस रास्ते बंद होने से कई खानदान महसूर हो गए थे। मुतासरीन और अमायदीन इलाके की पाक फौज के बरवक्त रेस्क्यू ऑपरेशन की तारीफ। मुश्किल की घड़ी में पाक फौज आवाम के शाना बशाना। आपकी तरह हमारे नौजवान कौम के बेटे और बेटियां वो हुनर हासिल करें और पाकिस्तान के अजीम मेमार बने और पाकिस्तान को कर्ज़ों से निजात दिलाकर हम पाकिस्तान को उस सिमत की तरफ लेके जाएं जहां पर दोबारा ज़िंदगी में हमें कर्ज़े न लेने पड़ें। ज़राई शोबे में बेहतरी के लिए जदीद टेक्नोलॉजी की पाकिस्तान मुंतकिली तरजीह। ज़राई शोबे में तरबियत के लिए मजीद 300 तलबा को चीन भेजने की तकरीर। अब तक 700 ज़राई ग्रेजुएट्स तरबियत के लिए चीन भिजवाए जा चुके। पाकिस्तानी तलबा को तरबियत देने पर चीनी क़यादत के मशकूर हैं। तरबियत के लिए नौजवानों को मेरिट पर मुंतखब किया गया। बलूचिस्तान का 10% इजाफी कोटा रखा गया। ज़राई शोबे में चीन के तजुर्बात से भरपूर इस्तेफादा करेंगे। मेहनत, दयानत, मेरिट और शफाफियत से मुल्क को कायद का पाकिस्तान बनाएंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ।
پاکستان اور چین اسٹریٹجک شراکت دار ہیں. دونوں ملکوں کی دوستی وقت کے ساتھ مزید مضبوط ہو رہی ہے. چین نے ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دیا. جلد چین کا دورہ کروں گا. SCO اجلاس میں شرکت اور دو طرفہ ملاقاتیں ہوں گی. چین اور پاکستان کے تعلقات سدا بہار ہیں اور یہ ہمیشہ بڑھتے رہیں گے. وزیر اعظم. صدر آصف علی زرداری سے انڈونیشیا، کرغزستان، آسٹریا اور جرمنی کے نامزد سفیروں اور سری لنکا کے ہائی کمشنر کی ملاقات. نامزد سفراء اور ہائی کمشنر نے اپنی سفارتی اسناد پیش کی. صدر مملکت کی نامزد سفیروں کو نئی ذمہ داریاں سنبھالنے پر مبارکباد، نیک خواہشات کا اظہار. تجارت، معیشت اور ثقافت کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر زور. ایوان صدر آمد پر سفیروں اور ہائی کمشنر کو مسلح افواج کے دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا. صدر مسلم لیگ نون محمد نواز شریف سے ڈاکٹر نثار چیمہ اور ذوالفقار چیمہ کی ملاقات. ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال. وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ، خرم دستگیر، مدثر قیوم نہرہ، چوہدری عابد رضا اور راشد نصر اللہ بھی شریک. فیلڈ مارشل سید آصف منیر سے چین کے وزیر خارجہ وانگ جی کی ملاقات. علاقائی سلامتی، انسداد دہشت گردی اور خطے میں امن و خوشحالی سمیت باغ میں دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. فریقین کا سدا بہار اسٹریٹجک شراکت داری کو مضبوط بنانے، علاقائی اور بین الاقوامی فورمز پر ہم آہنگی بڑھانے کے عزم کا اعادہ. چینی وزیر خارجہ کا پاکستان کی خود مختاری اور ترقی کے لیے چین کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ. فیلڈ مارشل کا چین کی مسلسل حمایت پر اظہار تشکر. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی صدارت میں وفاقی کابینہ کا اجلاس. یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کی تحلیل کی سمری متفقہ طور پر منظور. وزیر اعظم کے ملازمین کے حقوق کے حوالے سے تمام قانونی اور دیگر ضابطوں کو مد نظر رکھنے کی ہدایت. کابینہ کے خصوصی اقتصادی زونز کے قانون 2012 میں ترمیم کی بھی اصولی منظوری. صنعتوں کی تعمیر سے ملکی برآمدات اور روزگار میں اضافہ ہوگا. کسانوں کو ریلیف دینے اور زرعی پیداوار میں اضافے کے لیے پیداواری لاگت کم کرنی ہوگی. وزیر اعظم. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کل سے بنگلہ دیش کا 2 روزہ سرکاری دورہ کریں گے. اسحاق ڈار ڈھاکہ میں بنگلہ دیش کے چیف ایگزیکٹو ڈاکٹر محمد یونس سمیت اہم رہنماؤں کے ساتھ ملاقاتیں کریں گے. دو طرفہ تعلقات سمیت علاقائی اور عالمی امور پر تبادلہ خیال ہوگا. پاک فوج سیلاب سمیت تمام قدرتی آفات میں عوام کی خدمت میں پیش. پاک فوج کا بنیر، سوات، شانگلہ اور سوابی کے سیلاب زدہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری. کور آف انجینئرز کے دستے راستے کھولنے اور ملبہ ہٹانے میں مصروف. باجوڑ اور دیر کو ملانے والے جات پل 6 دن کی قلیل مدت میں ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا. بنیر میں قادر نگر سے بھٹائی دارا جانے والی سڑک بھی بحال. ہیلی کاپٹرز کے ذریعے راشن اور دیگر امدادی سامان کی فراہمی. میڈیکل ٹیمیں مریضوں کے مفت علاج میں مصروف. پنجاب میں مونسون بارشوں کا ممکنہ 8واں سپیل. کل سے 27 اگست تک صوبے بھر میں شدید بارشوں کا امکان. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا لاہور، راولپنڈی، ملتان، بہاولپور، ڈیرہ غازی خان، سرگودا، گجرات اور گجرانوالہ کے اضلاع میں پیشگی انتظامات کا حکم. سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے امدادی ٹیموں کی تعیناتی کی ہدایت. دریاؤں کے پاٹ میں مقیم آبادیوں کا فوری انخلاء یقینی بنایا جائے. مریم نواز. محکمہ موسمیات کا کل سے موسلادھار بارشوں کا الرٹ. چترال، دیر، سوات، شانگلہ، بنیر، کوہستان، مانسرہ، ایبٹ آباد، چارسدہ، نوشہرہ، سوابی، مردان، مری، گلیات، اسلام آباد، راولپنڈی، شمال مشرقی پنجاب، کشمیر، ڈیرہ غازی خان میں طغیانی کا خطرہ. خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں، گلگت بلتستان، مری، گلیات اور کشمیر میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ. قوم بھارت کے خلاف جنگ میں سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑی رہی. معرکہ حق میں کامیابی سے دنیا کے نقشے پر ایک نیا پاکستان ابھرا. پہلگام واقعے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کے موقف کو عالمی سطح پر تقویت ملی. پاکستانی میڈیا نے ریاست کے بیانیے کو عالمی سطح پر اجاگر کیا. وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ. مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی انتظامیہ کی مسلمان ملازمین کی برطرفی جاری. کپواڑہ میں مزید 2 ملازم برطرف.
کل جماعتی حریت کانفرنس کی برطرفیوں کی شدید مذمت۔ ادھمپور اور کٹھوعہ میں جدید ہتھیاروں سے لیس پیراملٹری سینٹرل ریزرو پولیس فورس کی مزید 3 بٹالین تعینات۔ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کا یاسین ملک کو عمر قید کو موت میں تبدیل کرنے کے بھارتی منصوبے پر شدید تشویش کا اظہار۔ فاشسٹ مودی کا جنگی جنون بے قابو، بھارتی مشرقی کمان کی بڑے پیمانے پر ڈرونز آپریشن مشقیں۔ آپریشن سندور کی ہزیمت چھپانے کے لیے بڑے ہتھیاروں کے بعد عسکری ڈرونز پر انحصار۔ بھارت کی ڈرون پالیسی خطے میں بے امنی اور LOC پر دہشت گردی کا پیش خیمہ ثابت ہوگی۔ آپریشن سندور میں بدترین شکست، بی جے پی سرکار جدید ہتھیاروں کی خریداری میں مصروف۔ مودی کا ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول طیاروں کا معاہدہ، پاکستان کے خلاف پیش کی جا رہی کی سازش۔ پاکستان کی مستحکم دفاعی پوزیشن کا اعتراف کرتے ہوئے بھارت نے 6 جدید طیاروں کی خریداری کو جواز بنایا۔ اقوام متحدہ نے باضابطہ طور پر غزہ میں قحط کا اعلان کر دیا۔ 5 لاکھ سے زائد فلسطینیوں کو تباہ کن قحط کی حالت کا سامنا۔ غزہ میں اسرائیلی فورسز کے وحشیانہ حملے، مزید 71 فلسطینی شہید، 250 زخمی۔ شہداء میں خوراک کے منتظر 24 فلسطینی بھی شامل۔ بھوک اور فاقہ کشی سے مزید 2 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ حماس نے تمام یرغمالیوں کی رہائی اور ہتھیار ڈالنے پر اتفاق نہ کیا تو غزہ کو مکمل تباہ کر دیں گے۔ اسرائیل کی دھمکی، اقوام متحدہ اور یورپی یونین سمیت 21 ملکوں کی اسرائیل کے توسیع پسندانہ عزائم کی مذمت۔ جنوبی کوریا میں ایشین تھروئنگ چیمپئن شپ، جیولن تھرو میں پاکستان کے یاسر سلطان نے کانسی کا تمغہ جیت لیا۔ پاکستانی ایتھلیٹ 77.43 میٹر دور نیزہ پھینکا۔ سری لنکا کے پاتھیج نے گولڈن اور جاپان کے ناکانوما نے چاندی کا تمغہ جیتا۔ In the air, gone. Wow. It's down the ground and put away. It's a half volley. Might not have to run for that one. میکے میں دوسرا ون ڈے میچ، جنوبی افریقہ کی آسٹریلیا کے خلاف 84 رن سے کامیابی۔ 3 میچز کی سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری۔ جنوبی افریقہ کے 277 رنز کے جواب میں آسٹریلیا 193 رنز پر آؤٹ۔ 5 وکٹیں حاصل کرنے والے لونگی انگیڈی پلیئر آف دی میچ قرار پائے۔ سیریز PTV سپورٹس ایشی پر براہ راست۔ That's hit there as well. رائڈر لیوک ایکرمن کا خطرناک کارنامہ، جرمنی میں موٹر وے پر چلتے ہوئے 2 ٹرکس کے درمیان سونامی بیک فلپ کا شاندار مظاہرہ، ٹرکس کے درمیان رکاوٹ کو بھی بآسانی عبور کیا۔ اور برطانیہ میں جوڈ مونٹ انٹرنیشنل سٹیکس گھڑ دوڑ، آئرش نسل کے گھوڑے اومبرڈسمن نے میدان مار لیا۔ ڈیلا کراکس دوسرے اور بریکسل تیسرے نمبر پر رہا۔ اومبرڈمنز کی جون 2024 سے 8 ریسز میں یہ ریکارڈ 6ٹھی کامیابی ہے۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، ابھی وقت ہوا ہے بریک کا۔ ہمارے ساتھ درست ہر وقت بر وقت۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی صدارت میں اسلام آباد میں ہونے والے اجلاس میں حالیہ بارشوں اور سیلابی صورتحال کے نتیجے میں نقصانات اور امدادی سرگرمیوں کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ متاثرین کی مدد قومی فریضہ ہے۔ ریسکیو اور امداد کے بعد بحالی کا کام شروع کیا جائے گا۔ انہوں نے ہدایت کی کہ وزارت آبی وسائل متاثرہ علاقوں میں واٹر سپلائی نظام بحال کرنے میں خیبر پختونخوا حکومت کی مکمل معاونت کرے۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ دریاؤں، ندی نالوں اور آبی گزرگاہوں کے گرد تعمیرات روکنے کے لیے قومی سطح پر مہم چلائیں گے۔ آنے والے دنوں میں بارش کے متوقع 2 سپیل سے متعلق خطرے سے 2-4 آبادیوں کو
पेश की आगाही फराहम की जाए। वज़ीर आज़म ने गिलगित बल्तिस्तान में ग्लेशियर फटने से बनी झील की कड़ी निगरानी और मुमकिन तौर पर मुतासिर होने वाले इलाकों से लोगों का इनखला यकीनी बनाने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि झील की निगरानी और बगैर किसी नुकसान के पानी के इखराज के लिए इंजीनियर्स की खदमात ली जाएं। इजलास के बाद ब्रीफिंग में वज़ीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ और चेयरमैन NDMA लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक ने बताया कि मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियां तेजी से जारी हैं। खतरात से पेशी आगाही के निज़ाम में भी बेहतरी लाई गई है। इत्मीनान बख्श मामलात हैं और राब्ता सड़कें जो हैं वो मुकम्मल तौर पे बहाल कर दी गई हैं और अब प्रोविंशियल रोड्स की तरफ जो है वो काम जारी है। उसके अलावा जो बिजली का निज़ाम है वो भी उसमें बहुत बेहतरी आई है। अब अगले चंद दिनों में जो बारिश के स्पेल्स आने हैं उस हवाले से NDMA का एक स्टेट ऑफ द आर्ट सैटेलाइट सिस्टम है जिसके तहत अर्ली वार्निंग जनरेट की जाती है। तकरीबन 350 टन का सामान जो कि सबसे ज़्यादा मुतासरा इलाके थे उन अजला में पहुँचा दिया गया है। इसके अलावा तकरीबन 1500 टन का और सामान जो मुख्तलिफ जगहों पर राशन में इमदादी सामान की सूरत में अद्वियात की सूरत में मौजूद है। 22 से 24 के बाद ये दोबारा बालाई पंजाब के इलाके इसमें आज़ाद जम्मू कश्मीर और GB शामिल है जहाँ पर इससे पहले ये आ चुका है। रिवर सुतलेज के अंदर दरमियाने से हायर लेवल का एक फ्लड की सिचुएशन हुई है। 2 लाख क्यूसेक्स तक भी जा सकता है जिसमें रिवर सुतलेज के अंदर से बहुत सारे लोगों का इनखलाब ज़रूरी होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि हालिया तबाहकुन बारिशों के मुतासरीन की बहाली और तामीरी नौ के कामों के मुकम्मल होने तक चैन से नहीं बैठेंगे। वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि इंसानी कोताहियों की वजह से पेश आने वाले हादसात की कोई गुंजाइश नहीं है। तफसील उमर फारूक से। वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि हालिया तबाहकुन बारिशों के नतीजे में मुल्क भर में 700 से ज़ायद अमवात हुई, जिनमें से 400 अमवात खैबर पख्तूनख्वा में हुई। वफाकी हुकूमत सूबों के साथ मिलकर इमदादी कार्रवाइयों में भरपूर हिस्सा ले रही है। इमदादी कार्रवाइयों में अफवाज पाकिस्तान का किरदार काबिल इस्ताइश है। वफाकी हुकूमत ने मिलकर सूबाई हुकूमतों से हाथ बटाया है और भरपूर खलूस के साथ ताउन किया है। सिपहसालार इस काम के लिए ख़ुद लीड कर रहे हैं और अफवाज पाकिस्तान ने, पाकिस्तान आर्मी ने जगह जगह पहुंचकर मुश्किल तरीन इलाकों में पहुंचकर उन्होंने वहां पर लोगों को रेस्क्यू किया। रिलीफ एफर्ट्स और रिहेबिलिटेशन जब तक ये मुकम्मल नहीं होता हमें चैन से नहीं बैठना। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पानी के बहाव पर कायम गैर कानूनी तामीरात की वजह से बड़े पैमाने पर नुकसानात हो रहे हैं। गैर कानूनी तामीरात की रोकथाम के हवाले से जल्द इजलास तलब कर रहा हूँ। कब तक सूबाई हुकूमतें और वफाकी हुकूमत उन चीज़ों की कॉम्पनसेशन देगी जो कि बिल्कुल गैर कानूनी तौर पर जो तामीर की गई। आज आप गलियात चले जाएँ, बखुदा दिल खून के आंसू रोता है कि इतनी कटाई हुई है, इतनी कटाई हुई है, वहाँ पर प्लाजे बन गए, वहाँ पर घर बन गए। ये तबाहकुन हालात जो कि एक कुदरती आफत है, उसके साथ मैन मेड डिज़ास्टर जो है, इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। मैं बहुत जल्द एक मीटिंग में बुलाने वाला हूँ जहाँ पर हम बात करेंगे कि ये जो दरिया के अंदर जो कंस्ट्रक्शंस हैं, चाहे वो होटल्स हैं, चाहे वो रेस्टोरेंट्स हैं, चाहे वो घर हैं, तो मैं समझता हूँ कि इसके लिए हमें मिलकर बैठना होगा, इसके ऊपर हमें सोच विचार करनी होगी। चीन के वजीर खारजा के साथ होने वाली मुलाकात का जिक्र करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि चीन पाकिस्तान का आजमूदा दोस्त है। वक्त के साथ दोस्ती का ये रिश्ता मजबूत से मजबूत तर हो रहा है। जल्द चीन का दौरा कर रहा हूँ, जहाँ पर शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में शिरकत के अलावा चीनी क़यादत के साथ 2 तरफा मुलाकातें होंगी। दौरे में CPEC के दूसरे मरले पर पेशरफ्त का जायजा लेंगे। इजलास में हालिया बारिशों और सैलाब में जाँ बहक होने वालों के लिए दुआए मग़फ़िरत की गई। उमर फारूक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वफाकी काबीना ने वजारत सनत व पैदावार की जानिब से यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की तहलील की समरी मुतफ़क्का तौर पर मंजूर कर ली है। काबीना ने मुल्की सनती तरक्की और नई सनतों के क़याम की हौसला अफजाई के लिए खुसूसी इक़्तिसादी ज़ोन्स के कानून 2012 में तरमीम की भी उसूली मंजूरी दे दी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्की सनती तरक्की के लिए कारोबार और सरमायाकार दोस्त माहौल की फराहमी इंतहाई ज़रूरी है। सनतों की तामीर से मुल्की बरामदात और रोज़गार में इजाफा होगा। काबीना की तरफ से यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की तहलील की मंजूरी के बाद वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि मुलाज़मीन के हुकूक के हवाले से तमाम तर कानूनी और दीगर ज़ाब्तों को मद्देनज़र रखा जाए। इजलास में वज़ारत कौमी ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और तहक़ीक़ की सिफारिश पर यूरिया की कीमत
कीमतों में तवाज़ुन बरकरार रखने के हवाले से सिफारिशात पेश की गईं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि किसानों को रिलीफ देने के लिए ज़रई पैदावार में इजाफे के लिए पैदावारी लागत कम करना होगी। वज़ीर-ए-आज़म ने इस हवाले से वफाकी वज़रा डॉक्टर मुसद्दिक मलिक, अली परवेज़ मलिक, राना तनवीर हुसैन और मुशीर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद अली और मावन खुसूसी सनत हारून अख्तर खान पर मुश्तमिल कमेटी भी तश्कील दी थी। वफाकी काबीना ने काबीना डिवीजन की सिफारिश पर कौमी इक़्तिसादी काउंसिल की माली साल 2023-24 की सालाना रिपोर्ट पार्लियामेंट के सामने पेश करने की भी मंजूरी दे दी। इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के 19 अगस्त और काबीना कमेटी बराए कानून साजी केसेस के 18 अगस्त 2025 के फैसलों की भी तौसीक कर दी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि ज़रई शोबे में बेहतरी के लिए जदीद टेक्नोलॉजी की पाकिस्तान मुंतकिली अहम तरजीह है। पाकिस्तानी तलबा को ज़रई शोबे में तरबियत देने पर चीनी क़यादत के मशकूर हैं। तफसील मज़हर अब्बास से। ज़रई शोबे में तरबियत के लिए मजीद 300 तलबा को चीन भेजने की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि चीन पाकिस्तान का बाएतमाद और बेहतरीन दोस्त है, जिसने हर मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान का साथ दिया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ज़रई शोबे को जदीद खतूत पर उस्तवार करने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। ज़रई शोबे में चीन के तजुर्बात से इस्तिफ़ादा करने के लिए अगले मरहले में 300 ज़रई ग्रेजुएट्स को तरबियत के लिए भेजा जा रहा है। 24 को ये बैच जा रहा है। इस भूखे में पूरे पाकिस्तान के हमारे होनहार ग्रेजुएट्स शामिल हैं। वहाँ पर आप लाइफ स्टॉक, कॉटन में ये आपका हाइब्रिड जी सीड, वो आप उसकी तलाश में वहाँ पर दिन रात मेहनत करें। रिसर्च सेंटर्स वहाँ पर जो उनके हैं उनको विज़िट करें। इनको हमने बिल्कुल रीवैम्प करना है, इनको रिफॉर्म करना है। उसके लिए दिन रात मेहनत करनी है, मेहनत करनी है और मेहनत करनी है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि ज़रई शोबे में तरबियत के लिए नौजवानों को मेरिट पर मुंतखब किया। तरबियत के लिए 4 सूबों से नौजवानों का इंतखाब किया गया। जिस तरह लैपटॉप स्कीम में भी बलोचिस्तान का 10% हिस्सा था, इसी तरह तरबियती प्रोग्राम में भी बलोचिस्तान का 10% इजाफी कोटा रखा गया है, ताकि बलोचिस्तान को बाकी सूबों के बराबर लाया जा सके। मेरिट पे आपको सिलेक्ट किया गया 4 सूबों से, और इसमें बलूचिस्तान का जो कोटा है वो बलूचिस्तान की जो पॉपुलेशन है उससे 10% ज़्यादा है। अगर यही मेरिट, मेहनत, अमानत और दयानत का मेयार हम ज़िंदगी के हर शोबे में लागू कर दें तो खुदा गवाह है, सिर्फ चंद सालों में इस मेहनत की बदौलत इंशाअल्लाह पाकिस्तान को अजीम पाकिस्तान बनाएंगे। विफाक वज़ीर ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहक़ीक़ राना तनवीर हुसैन ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म के विजन के तहत ज़रई शोबे को जदीद खतूत पर उस्तवार किया जा रहा है। चीन की जानिब से ज़रई शोबे में तलबा को तरबियत देने से इस शोबे में जिद्दत आएगी और मुल्क की ज़राअत तरक्की करेगी, किसान खुशहाल होगा। चीन के सफ़ीर जियांग ज़ीडोंग ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान ने अहम कामयाबियाँ हासिल की हैं। ज़रई शोबे में तलबा की तरबियत के दूररस नताइज मुरतब होंगे। पाकिस्तान के साथ ज़राअत, मईशत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन जारी रखेंगे। इस मौके पर चीनी सफ़ीर ने सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी चेक वज़ीर-ए-आज़म के हवाले किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ शोबों में बेहतरीन कारकर्दगी पर एजाज़ी शील्ड्स भी दी। मोहम्मद मज़हर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। सदर आसिफ अली जरदारी से श्रीलंका के नामजद हाई कमिश्नर, इंडोनेशिया, किर्गिस्तान, ऑस्ट्रिया और जर्मनी के नामजद सफीरों ने इस्लामाबाद में मुलाकात की और अपनी असनादे सफारत पेश की। ऐवान सदर आमद पर नामजद सफरा को मुसल्लह अफवाद के चाकू चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। नामजद सफीरों और हाई कमिश्नर ने सदर मुमलिकत से अलग अलग मुलाकात की और दो तरफा ताल्लुकात के मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादला ख्याल किया। सदर आसिफ अली जरदारी ने नामजद सफीरों को जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद देते हुए उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। सदर मुमलिकत ने पाकिस्तान और श्रीलंका, इंडोनेशिया, किर्गिस्तान, ऑस्ट्रिया और जर्मनी के दरमियान तजारत, मीशत और सकाफती शोबों में ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से डॉक्टर निसार चीमा और जुल्फ़िकार चीमा ने मुलाकात की, जिसमें गुजरांवाला की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। NA66 के ज़िमनी इंतखाब के हवाले से चीमा बरादरान ने पार्टी के फैसले की हिमायत करते हुए नामजद उम्मीदवार का साथ देने की यकीन दहानी कराई। इस मौके पर दुआए खैर भी की गई। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह, वफाकी वज़ीर इत्तलात नशरियात अता तारर, चौधरी आबिद रज़ा, इंजीनियर खुरम दस्तगीर और मुदस्सिर क्यूम नाहरा भी इस मुलाकात में मौजूद थे।
مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف سے بھی ڈاکٹر نثار چیمہ اور ذوالفقار چیمہ نے ملاقات کی، جس میں ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر رانا ثناء اللہ، خرم دستگیر، مدثر قیوم نہرا، چودھری عابد رضا اور راشد نصر اللہ بھی موجود تھے۔ پاکستان اور چین نے علاقائی امن، استحکام اور خوشحالی کے فروغ کے لیے مشترکہ عزم کا اعادہ کیا ہے۔ اس بات پر اتفاق فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور چین کے وزیر خارجہ وانگ ای کے درمیان ملاقات میں کیا گیا۔ ISPR کے مطابق اس اہم ملاقات میں علاقائی سیکیورٹی، انسداد دہشت گردی اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ فریقین نے اسٹریٹجک شراکت داری مضبوط بنانے اور علاقائی اور بین الاقوامی فورمز پر تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ چینی وزیر خارجہ نے پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کرتے ہوئے علاقائی اور عالمی فورمز پر رابطہ کاری بڑھانے پر اتفاق کیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے چین کی مستقل حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی صدارت میں ضم اضلاع کے لیے قائم جوائنٹ اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں وفاقی وزراء احسن اقبال اور انجینئر امین مقام کے علاوہ قبائلی امور کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی مبارک زیب نے بھی شرکت کی۔ اجلاس کے شرکاء نے ضم اضلاع میں امن، ترقی اور لوگوں کی محرومیوں کے خاتمے کے لیے مل جل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اجلاس میں AIP کے تحت ضم اضلاع میں گھروں کو سولر سسٹم کی فراہمی، انفراسٹرکچر کی تعمیر اور فاٹا یونیورسٹی کو مستحکم کرنے کے لیے مشترکہ منصوبہ شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں ترقیاتی منصوبوں میں ترجیحات کے تعاون کے لیے ٹیکنیکل کمیٹی تشکیل دینے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطاء اللہ طاہر نے کہا ہے کہ معرکہ حق کے دوران ہم نے سچ کی بنیاد پر بیانیے کی جنگ میں فتح حاصل کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزارت اطلاعات کا جدید ڈیجیٹل وار روم بیانیے کی جنگ میں فیصلہ کن ثابت ہوا۔ شاہ رخ شفیع رپورٹ کر رہے ہیں۔ اسلام آباد میں کونسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز کی جانب سے وزارت اطلاعات کے لیے ایوارڈز کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اطلاعات عطاء اللہ طاہر نے کہا کہ حالیہ پاکستان بھارت معرکے میں دنیا نے دیکھا کہ پاکستانی میڈیا نے حقائق کی بنیاد پر رپورٹنگ کی، جبکہ بھارت کی جانب سے بریکنگ نیوز کے نام پر جھوٹ کا بازار گرم تھا۔ انہوں نے کہا کہ بیانیے کی جنگ میں دشمن کے پاس وسائل، افرادی قوت اور انٹرنیشنل لابنگ زیادہ تھی، جبکہ ہمارے پاس اس کے بدلے میں سچ کی طاقت تھی۔ پاکستان کو اس طرح فتح سے ہمکنار ہوتے ہوئے دیکھا اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس میں حصہ ڈالنے کی توفیق بھی عطا فرمائی۔ سب سے پہلے نیریٹو کی جنگ شروع ہوئی، ہمارے پاس سچ کی طاقت تھی اور وہ سچ کی طاقت نے اس مکار دشمن کو چاروں شانے چت کرنے میں اللہ تعالیٰ نے ہماری مدد کی۔ یہ سب نے مل کے یہ جنگ لڑی ہے۔ عطاء اللہ طاہر نے کہا کہ ISPR سے لمحہ بلمحہ رابطہ رہا اور عالمی میڈیا میں خبروں کے حوالے سے مشترکہ حکمت عملی اپنائی گئی۔ انہوں نے کہا کہ جنگ افواج پاکستان، وزارت اطلاعات اور میڈیا نے مل کر لڑی۔ انہوں نے کہا کہ CPNE کی باڈی کی جانب سے وزارت اطلاعات کی پذیرائی خوش آئند ہے۔ وزارت اطلاعات کے دروازے CPNE کے لیے 24 گھنٹے کھلے ہیں۔ ہمارا میڈیا اور ہماری جتنے بھی ذرائع ابلاغ ہیں وہ ہماری فارن پالیسی کے ترجمان بنے، وہ ہماری ڈپلومیٹک ایفرٹ کا حصہ بنے اور ملک کی سالمیت، ملک کی دفاع کے لیے ہر ممکن قدم اٹھایا سچ پر مبنی۔ میں سمجھتا ہوں کہ CPNE کا کردار بھی ہمیشہ سنہری حروف میں لکھا جائے گا۔ CPNE کے صدر کاظم خان نے کہا کہ بیانیے کی جنگ میں فتح کے حصول میں پورے میڈیا کا کردار انتہائی اہم رہا۔ یہی وجہ ہے کہ CPNE کی تاریخ میں یہ پہلا موقع ہے کہ صحافتی تنظیم وزارت اطلاعات کی کارکردگی پر انہیں ایوارڈ پیش کر رہی ہے۔ تقریب کے اختتام پر معرکہ حق میں ریاست کے بیانیے کو عالمی سطح پر اجاگر کرنے میں اہم کردار ادا کرنے پر وزارت اطلاعات کے افسران کو CPNE کی جانب سے ایوارڈز اور شیلڈ سے نوازا گیا۔ شاہ رخ شفیع، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ بولو کہ وہ خدا رب العالمین ہے، بولو کہ نبی آخر الزمان رحمت للعالمین ہے، بولو کہ اسلام سے زیادہ امن کی تلقین کرنے والا مذہب کوئی اور نہیں، بولو کہ انتشار پھیلانے والے ہم میں سے نہیں، بولو کہ نفرت کا پرچار کرنے والے ہم میں سے نہیں، بولو شدت پسندی پر اکسانے والے ہم میں سے نہیں، بولو اس سے پہلے کہ فتنہ انگیز مذہب کا نام لے کر تم کو ورغلائیں، بولو اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے، بولو اپنی بقا کے لیے، بولو
इस धरती से वफा के लिए। 1000 एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स के लिए चाइना में तरबियत की फराहमी। 300 ग्रेजुएट्स पर मुश्तमिल पहले बैच की 3 माह पर मबनी तरबियती क्लासेस मुकम्मल। पहले बैच की कामयाब वतन वापसी हो चुकी। ये भी सीखा कि किस तरह से एडवांस्ड मशीनरी, प्रिसीशन एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस और स्ट्रिक्ट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को यूज़ किया जाता है फॉर द प्रोडक्शन ऑफ द सीड्स। इस तरह के स्ट्रिक्ट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को यूज़ करके हम पाकिस्तान में भी सीड सेक्टर को आगे ले जा सकते हैं। हासिल करदा इल्म को बरोए कार लाकर मुल्क और कौम की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकूँ, जैसे लाइवस्टॉक सेक्टर में न सिर्फ जिद्दत आ जाए बल्कि नए रोजगार के मौके हासिल हो। अल्हम्दुलिल्लाह पहला मरला मुकम्मल हुआ है और इसमें 4 सूबे शामिल हैं। बाकी 700 जो 2 बैचेस जाने हैं वो भी इंशाअल्लाह 100% मेरिट पे होंगे कि आप चीन जाएं, काबिलियत के इंतहा को पहुंचे। दूसरे मरहले के मुंतखब 100 ग्रेजुएट्स की 20 जुलाई को चाइना रवानगी के बाद रवा माह मजीद 300 ग्रेजुएट्स की चाइना रवानगी। 9 तरजीही शोबाजात, 3 और 6 माह की जदीद तकनीकी तरबियत। 300 ग्रेजुएट्स की चाइना जल्द रवानगी। 10% इजाफी नशिस्तें बलोचिस्तान के ग्रेजुएट्स के लिए। वजीर आजम पाकिस्तान का ये इक़दाम ज़राअत और लाइफ स्टॉक के शोबों में लाएगा इनक़िलाब। खुशहाल होगा पाकिस्तान। खानदानी मनसूबाबंदी, एक जिम्मेदारी, एक एहसास, आइंदा नस्लों के रोशन मुस्तकबिल का राज। खानदानी मनसूबाबंदी के आर्जी और मुस्तकिल तरीक़ाजात न सिर्फ माँ बच्ची के सेहत के ज़ामिन है बल्कि खुशियों भरे घराने की तश्कील में भी मावन है। खानदानी मनसूबाबंदी और सेहत से मुतालिक मुफ्त मशवरों और सहूलियात के लिए महकमा सेहत और आबादी के करीबी मराकज़ पर तशरीफ लाएं। अपनों के रोशन कल के लिए दानिशमंदाना फैसला करें आज। मतवाज़न खानदान, खुशहाल पाकिस्तान। डायरेक्टरेट जनरल बहबूद आबादी, महकमा सेहत और आबादी, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। और अभी आपको बताएं कि पाक फौज की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदाद व बहाली की कार्रवाइयाँ जारी हैं। तफसील से आगाह करेंगे अहमद फराज। पाक फौज की तरफ से बुनेर, स्वात, शांगला और सवाबी के सैलाब ज़दा इलाकों में फ्लड रिलीफ ऑपरेशन 8वें रोज भी जारी है। पाक फौज ने बुनेर में कादिर नगर से बठाई दारा जाने वाली सड़क खोल दी है। पाक फौज की अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम मलबे से लाशें ढूंढने में मुकामी इंतजामिया की मदद कर रही है और इंजीनियर्स के दस्ते रस्तों को खोलने और मलबे को हटाने में मसरूफ हैं। हेलीकॉप्टर में राशन और दूसरा सामान मुहैया करने के साथ साथ सैलाब ज़दा इलाकों से लोगों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। पाक फौज के डॉक्टर्स मुतासरा इलाकों में कैंप्स लगा के मरीजों के मुफ्त इलाज में मसरूफ हैं। गिलगित बल्तिस्तान के जिला गिजर की तहसील गुपिस में ग्लेशियर फटने से जमीनी रास्ते मुतासिर होने के बाद कई खानदान महसूर हो गए थे। पाक फौज ने हेलीकॉप्टर के जरिए बच्चों, खवातीन और बुजुर्गों को महफूज मुकामात तक पहुँचा दिया है। मुश्किल की इस घड़ी में पाक फौज अवाम के शाना बशाना खड़ी है। अहमद फराज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। गिजर के इलाके गोपस की गांव तालीदास में आज अलसुब ऊंचे दर्जे का सैलाब आने से बड़े पैमाने पर तबाही हुई। हिदायत शाह की रिपोर्ट। मुकामी ज़राए के मुताबिक रात 3 बजे रोशन नाले से अचानक सैलाब आया। चरवाहों ने मोबाइल के जरिए इतला दी जिस पर लोग महफूज मुकामात की जानिब मुंतकिल हो गए। ताहम कई अफराद गाँव में फंस गए थे जिन्हें मुकामी रजाकारों ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए रेस्क्यू कर लिया। तालीदास में आने वाले सैलाब ने दरियाए गिजर को बंद करके एक बड़ी झील की शक्ल इख्तियार कर ली थी जिसका पानी तकरीबन 6 घंटे बाद खारिज हुआ। इतला मिलते ही ज़िले इंतज़ामिया रेस्क्यू 1122 और गिलगित बल्तिस्तान स्काउट मौके पर पहुंच गए और इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। इमदादी टीमें मुसलसल मुतासरा इलाके में मसरूफ़ अमल हैं। इस मौके पर पाक आर्मी का हेलीकॉप्टर भी फ़िज़ाई जायज़ा लेने के लिए इलाके में पहुँचा। गिजर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों और सैलाबी रेलों के बाद सूरत हाल ताहाल तशवीशनाक है और इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। नुकसान हुआ है, अभी हम क्या कह सकते हैं। लोगों के घर बार, माल मवेशी सारे इधर दफन है, तो ये काबिल तलाफ़ी एक नुकसान है। तो अभी इसका हम तखमीना लगाएंगे तो ये तो करोड़ों और अरबों की बात है, लेकिन हमदर्दियाँ आप लोगों की हमारे लिए जो है वो करोड़ों से भी ज़्यादा है। तो हम मीडिया का भी शुक्रिया अदा करते हैं, हुकूमत का भी शुक्रिया अदा करते हैं कि फौरी एक्शन लिया। 1122 यहाँ पहुँचे मौके पर, यहाँ हेली आ गई। कुछ लोग इधर कोई 40 के करीब बंदे फंसे थे, उनको रिस्क्यू करना था, हेली भी टाइम पर आई थी। हिदायत शाह, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, जिला गिजर।
خیبر پختونخوا کے سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں ریسکیو اور ریلیف آپریشن جاری ہے۔ صوبائی حکومت کی جانب سے متاثرین کو فوڈ اور نان فوڈ آئٹمز کی مد میں نقد رقم دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ رپورٹ کریں گے ساجد اختر۔ پشاور میں سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں جاری امدادی سرگرمیوں کے حوالے سے میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر صاحب نے کہا کہ بنیر، سوات، شانگلہ، سوابی اور باجوڑ میں حالیہ بارشوں اور فلیش فلڈ سے متاثرہ علاقوں میں امدادی اور بحالی کی سرگرمیاں تیزی سے جاری ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے حکومتی سطح پر تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ سیلاب متاثرین کو فوڈ اور نان فوڈ آئٹمز کی مد میں ڈیجیٹل والیٹ کے ذریعے فی کس 15,000 روپے دیے جا رہے ہیں۔ ریسکیو 1122 کے ڈائریکٹر جنرل طیب عبداللہ نے میڈیا کو بتایا کہ ریسکیو اہلکاروں نے اپنی استطاعت سے بڑھ کر کام کیا ہے اور متاثرین کی مدد کی۔ انہوں نے کہا کہ متاثرہ علاقوں میں اب بھی ٹیمیں موجود ہیں۔ اس موقع پر ڈائریکٹر جنرل پی ڈی ایم اے خیبر پختونخوا نے بتایا کہ اب تک 102 ٹرک امدادی سامان سیلاب سے متاثرہ اضلاع کو بھجوایا جا چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیلاب کے نتیجے میں 397 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ سرکاری اور نجی املاک کو پہنچنے والے نقصانات کا اندازہ متاثرہ علاقوں میں ریسکیو آپریشن مکمل ہونے کے بعد سروے کے ذریعے کیا جائے گا، جس کے بعد متاثرین کو گھروں کی تعمیر کے لیے امداد دی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ سیلابی ریلوں سے 5,000 سے زائد مال مویشی بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ پی ڈی ایم اے کے ذرائع کے مطابق بنیر میں اب بھی 100 سے زائد افراد لاپتہ ہیں، تاہم یہ علاقے دشوار گزار ہونے کی وجہ سے یہاں درکار مشینری نہیں پہنچائی جا سکتی۔ عوامی نیشنل پارٹی کے صدر سینیٹر ایمل ولی خان نے سوابی کے علاقے گدون میں فلیش فلڈ سے متاثرہ علاقے دالوڑے کا دورہ کیا اور غمزدہ خاندانوں سے تعزیت کا اظہار کیا۔ عوامی نیشنل پارٹی کے دیگر عہدیدار بھی ان کے ہمراہ تھے۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد افریدی نے بھی سوابی کے متاثرہ علاقے کا دورہ کیا اور اپنی فاؤنڈیشن کی جانب سے متاثرہ خاندانوں میں امدادی سامان تقسیم کیا۔ انہوں نے متاثرہ افراد کی دلجوئی کی اور زخمیوں کی عیادت کی۔ آئی جی ایف سی نارتھ خیبر پختونخوا اور پاک فوج کے معاونت سے باجوڑ میں گزشتہ سال سیلاب سے تباہ ہونے والے جار پل کی تعمیر مکمل ہو گئی ہے اور اسے ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ ساجد اختر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں 27 اگست تک مزید بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے مانسون کے ممکنہ 8ویں اسپیل کے پیش نظر پیشگی انتظامات کا حکم دے دیا ہے۔ تفصیل ازکا مقصود سے۔ صوبائی دارالحکومت لاہور میں دن بھر دھوپ اور بادلوں کی آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری رہا، تاہم شہر کے مختلف علاقوں میں تیز بارش بھی ہوئی۔ بارش کے بعد حبس کی کیفیت بڑھ گئی۔ نشیبی علاقوں میں جمع ہونے والے بارش کے پانی کو نکالنے کے لیے متعلقہ ادارے متحرک رہے۔ لاہور کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 35 اور کم سے کم 26 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ہوا میں نمی کا تناسب 70% رہا۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق تمام دریا معمول کے مطابق بہ رہے ہیں، تاہم بھارت کی جانب سے پانی چھوڑے جانے کی وجہ سے دریائے ستلج اور اس کے ارد گرد ندی نالوں میں اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ ہے۔ 24 گھنٹے کے بعد ہم بات کریں ان کے 23 کی رات سے اور پھر 26 تک، اس میں پھر ایک دیکھیں کہ ویدر سسٹم اپروچ کر رہا ہے، دونوں ہی ہیں، لیکن مطلب ہم اگر بات کریں تو ایسٹرن سائیڈ سے ہمارے پاس مونسون ویدر سسٹم اپروچ کر رہا ہے اور ایک ویسٹرلی ویدر سسٹم بھی ہٹ کرے گا 23 کی رات سے، اور اس کے جو ایفیکٹس ہیں، جو ویسٹرلی ویدر سسٹم ہے اس میں آپ کے انڈس اور کابل ریور بیسن میں اچھی بارشیں ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے مانسون کے ممکنہ 8ویں اسپیل کے پیش نظر لاہور، راولپنڈی، ملتان، بہاولپور، ڈیرہ غازی خان، سرگودا، گجرات اور گجرانوالا میں پیشگی انتظامات کا حکم دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے انتظامیہ کو پی ڈی ایم اے کے پیشگی الرٹس، ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنانے اور سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے امدادی ٹیموں کو بروقت متاثرہ علاقوں میں متعین کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے سیلاب متاثرین کے علاج و معالجے کے لیے کلینک آن ویلز اور فیلڈ ہسپتال متعین کرنے اور مویشیوں کی ویکسینیشن اور علاج معالجہ کی سہولت فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے۔ ازکا مقصود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ اور کراچی سمیت سندھ بھر میں مانسون کے حالیہ اسپیل کے بعد نکاسی آب اور ریلیف کا کام تیزی سے جاری ہے۔ رپورٹ کریں گی عائشہ آفرین۔ گزشتہ 3 روز کی موسلا دھار بارش کے بعد جمعے کے روز شہر قائد میں بارشوں کا سبب بننے والا مونسون کا سسٹم کمزور پڑ گیا ہے۔ کراچی میں آج مطلع ابرآلود رہا، جبکہ کچھ علاقوں میں ہلکی پھلکی بوندا باندی ریکارڈ کی گئی۔ منگل کے روز ہونے والی بارش کے بعد اب شہر قائد کی اہم شاہراہوں پر نکاسی آب کا کام حکومتی مشینری نے 90% سے زائد مکمل کر لیا ہے۔ تاہم نشیبی علاقوں میں پانی کے موجود ہونے کی شکایات اب بھی برقرار ہیں، جبکہ ٹوٹی پھوٹی سڑکیں بھی شہری حکومت کی توجہ کی منتظر ہیں۔
वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कमिश्नर कराची हसन नकवी को वाज़ेह हिदायत दी है कि अस्पतालों, तालीमी इदारों और अहम शाहराहों को सबसे पहले क्लियर किया जाए। उन्होंने कहा कि नकासी आब के दौरान किसी भी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कमिश्नर कराची हसन नकवी ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि शहर के बड़े अंडरपासेस को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है और अहम मरकजी शाहराहों पर भी नकासी का अमल मुकम्मल करके ट्रैफिक बहाल कर दिया गया है। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि शहर में KMC के मातहत 106 सड़कें हैं जहां नकासी आब का अमल मुकम्मल किया जा रहा है, जबकि कराची की तमाम बड़ी सड़कें क्लियर की जा चुकी हैं। मैं गुजारिश करना चाहता हूं कि देखिए सब मिलकर काम करेंगे तो चीजें बेहतर होंगी। अगर मैं कह रहा हूँ टाउन की भी जिम्मेदारी है, मेरी भी जिम्मेदारी, मिलकर काम करें। कराची के अलावा सिंध के दूसरे अजला मिठी और टंडो मोहम्मद खान में आज गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश हुई, जबकि दीगर शहरों में हल्की फुल्की बूंदाबांदी ने मौसम खुशगवार कर दिया। सिंध भर में आज बारिशों के बाइस होने वाले हादसात में 3 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि कई देहातों को भी नुकसान पहुंचा। तर्जुमान महकमा मौसमियात का कहना है कि आइंदा 2 से 3 दिन मौसम खुशगवार और अब्रालूद रहेगा। ताहम 27 अगस्त से मानसून के नए सिस्टम के तहत सिंध भर में मजीद बारिशें मुतवक्के हैं। आयशा आफरीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार से मुत्तहिदा अरब अमारात के सफ़ीर हम्माद उबैद इब्राहिम सलीम साबी ने अलविदाई मुलाकात की। इसहाक डार ने पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के ताल्लुकात के इस्तेहकाम में सफ़ीर की खिदमात को सराहा और कहा कि दोनों ममालिक के बरादराना रवाबित मज़ीद मजबूत हो रहे हैं। नायब वज़ीर आज़म ने अमाराती सफ़ीर के मुस्तक़बिल के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने कौमी इक़्तिसादी कौंसिल की एग्जीक्यूटिव कमेटी की सदारत की। इजलास में 212 अरब रुपए की लागत के जना मेडिकल कॉम्प्लेक्स और रिसर्च प्रोजेक्ट की मंजूरी दी गई। मंसूबे के तहत स्टेट ऑफ द आर्ट और जदीद तरीन सहूलियात के साथ अस्पताल कायम किया जाएगा। कमेटी मंसूबे की बर वक्त तकमील और फंड्स की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत की। इजलास में मनसूबाबंदी और खजाना के वज़रा, मुआविन खुसूसी तारिक बाजवा और दीगर हुक्काम ने शिरकत की। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने तवानाई के शोबे के हवाले से इजलास की सदारत की। वज़ारत पेट्रोलियम ने इजलास में मुल्क में तवानाई की मजमूई सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी और इस शोबे को बेहतर बनाने के हवाले से तजावीज़ दी। नायब वज़ीर आज़म ने पैदावारी सलाहियत में इजाफे और आवाम तक सस्ते दामों तवानाई की रसाई की ज़रूरत पर जोर दिया। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान के पास बेपनाह मादनियात और तवानाई के ज़खायर मौजूद हैं। शोबे को तरक्की देने की अहमियत को उजागर किया जाए ताकि पैदावारी सलाहियत को ज़्यादा से ज़्यादा बनाकर पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की में हिस्सा डाला जा सके। इजलास में पेट्रोलियम के वज़ीर, मुआविन खुसूसी तारिक बाजवा, सेक्रेटरी पेट्रोलियम दोहा में पाकिस्तान के सफीर और दीगर हुकाम शरीक हुए। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिब शमशाद मिर्जा से बांग्लादेश की फौज के क्वार्टर मास्टर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद फैजुर रहमान ने मुलाकात की। ISPR के मुताबिक जॉइंट स्टाफ हेडक्वार्टर्स रावलपिंडी में होने वाली मुलाकात में खत्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और दोनों मुल्कों के दरमियान दिफा और सिक्योरिटी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर गौर हुआ। मुअज़्ज़िज़ मेहमान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की कुर्बानियों को बेहद सराहा। खबरों का सिलसिला जारी है, अभी वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। बोलो कि वो खुदा रब्बुल आलमीन है। बोलो कि नबी आखिरुज़्ज़मा रहमतुल लिल आलमीन है। बोलो कि इस्लाम से ज्यादा अमन की तलकीन करने वाला मजहब कोई और नहीं। बोलो कि इंतशार फैलाने वाले हम में से नहीं। बोलो कि नफरत का प्रचार करने वाले हम में से नहीं। बोलो शिद्दत पसंदी पर उकसाने वाले हम में से नहीं। बोलो इससे पहले कि फितना अंगेज मजहब का नाम लेकर तुमको वरगलाएं। बोलो इससे पहले कि देर हो जाए। बोलो अपनी बका के लिए। बोलो इस धरती से वफा के लिए। 1000 एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स के लिए चाइना में तरबियत की फराहमी। 300 ग्रेजुएट्स पर मुश्तमिल पहले बैच की 3 माह पर मबनी तरबियती क्लासेस मुकम्मल। पहले बैच की कामयाब वतन वापसी हो चुकी। नेशनल फूड सिक्योरिटी और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की पाकिस्तान से चाइना पहुंचने तक और चाइना से ट्रेनिंग मुकम्मल करके यहाँ वापस आने तक के इक़दाम काबिल तहसीन है। चाइनीज़ बहुत कोऑपरेटिव रहे। यूनिवर्सिटी का स्टाफ हमारे साथ बहुत कोऑपरेटिव था। फुली फंडेड अपॉर्चुनिटी थी जिसमें हमने लाइफ स्टॉक डिजीज सर्वेलेंस के हवाले से बहुत एडवांस टेक्निक सीखी हैं जो इंशाल्लाह हम अपने डिपार्टमेंट में पाकिस्तान में आज़ाद कश्मीर में इसको अप्लाई करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पहला मरला मुकम्मल हुआ है
اور اس میں 4 صوبے شامل ہیں. باقی 700 جو 2 بیچز جانے ہیں وہ بھی انشاءاللہ 100% میرٹ پہ ہوں گے کہ آپ چین جائیں, قابلیت کے انتہا کو پہنچے. دوسرے مرحلے کے منتخب 100 گریجویٹس کی 20 جولائی کو چائنا روانگی کے بعد رواں ماہ مزید 300 گریجویٹس کی چائنا روانگی. 9 ترجیحی شعبہ جات, 3 اور 6 ماہ کی جدید تکنیکی تربیت. 300 گریجویٹس کی چائنا جلد روانگی. 10% اضافی نشستیں بلوچستان کے گریجویٹس کے لیے. وزیر اعظم پاکستان کا یہ اقدام زراعت اور لائف سٹاک کے شعبوں میں لائے گا انقلاب. خوشحال ہوگا پاکستان. درست ہر وقت بر وقت. بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں قابض انتظامیہ نے مسلمان سرکاری ملازمین کو نوکریوں سے برطرفی کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے ضلع کپواڑہ میں مزید 2 ملازم برطرف کر دیے ہیں. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کپواڑہ میں ایک معلم خورشید احمد راتھر اور مویشی محکمے کے اسسٹنٹ اسٹاکمین سیاد احمد خان کو نوکریوں سے برطرف کر دیا گیا. یہ دونوں ملازم گزشتہ 1.5 برس سے حراست میں ہیں. بی جے پی حکومت نے اب تک 500 سے زائد کشمیری مسلمانوں کو جھوٹے الزامات پر برطرف کر دیا, جس کا مقصد ان ملازمین کی جگہ غیر کشمیری ہندو ملازمین کو بھرتی کر کے علاقے میں ہندوتو ایجنڈے کو آگے بڑھانا ہے. کل جماعت یہودیت کانفرنس کی برطرفیوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ بی جے پی حکومت کے استعماری ایجنڈے کا حصہ ہے تاکہ کشمیریوں کو معاشی طور پر بدلہ حاصل کیا جا سکے اور انہیں اپنے ہی وطن میں دیوار کے ساتھ لگایا جا سکے. بھارتی حکومت نے ادھمپور اور کٹھوا اضلاع میں بھی جدید ہتھیاروں سے لیس پیراملٹری سینٹرل ریزرو پولیس فورس کے مزید 3 بٹالین تعینات کرنے کا حکم دیا ہے. جموں کشمیر لبریشن فرنٹ نے ایک بیان میں تنظیم کے غیر قانونی طور پر نظربند چیئرمین محمد یاسین ملک کی عمر قید کو سزائے موت میں تبدیل کرنے کے بھارتی حکومت کے منصوبے پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے. بیان میں کہا گیا ہے کہ یاسین ملک کو صرف اور صرف غیر قانونی بھارتی قبضے کو چیلنج اور حق خودارادیت کا مطالبہ کرنے پر نشانہ بنایا جا رہا ہے. یاسین ملک گزشتہ 6 سال سے نئی دہلی کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل میں بند ہیں. ترقی اور منصوبہ بندی کے وفاقی وزیر پروفیسر احسن اقبال نے کہا ہے کہ پائیدار ترقی و خوشحالی امن کے بغیر ممکن نہیں. اسلام آباد میں ابھرتے ہوئے پاکستان میں نوجوانوں کے کردار کے موضوع پر سیمینار سے خطاب کی تفصیل محمد فیصل راؤ سے. اسلام آباد میں سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے منصوبہ بندی کے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ پاکستان کا مستقبل تابناک ہے. اگلے 22 برسوں میں ہم نے بھرپور کام کرنا ہے اور آزادی کے 100 سال مکمل ہونے پر ایک مضبوط معیشت بن کر ابھرنا ہے. پاکستانی قوم اپنی آزادی کی حفاظت کرنا نہ صرف جانتی ہے بلکہ اگر کوئی اس پر میلی نگاہ ڈالے تو اس کا پورا حساب کرنا بھی جانتی ہے. اور آج اللہ کا شکر ہے پوری دنیا پہ پاکستان کی دفاعی صلاحیت کی دھاک بیٹھ گئی ہے اور پاکستان کا امیج، پاکستان کا پرچم اور ہر پاکستانی کا سر دنیا کے سامنے فخر سے بلند ہے. تعلیم اور پیشہ ورانہ تربیت کی وزیر مملکت وجیہہ قمر اور دیگر مقررین نے کہا کہ پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے تعلیم ناگزیر ہے. نوجوان نسل نے مارکہ حق میں نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کی اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر افواج پاکستان کی بھرپور حوصلہ افزائی کی. تقریب میں پاکستان کی یوم آزادی کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا. وزیر مملکت وجیہہ قمر نے مارکہ حق کے سلسلے میں قومی کتاب نمائش کا افتتاح بھی کیا. اس موقع پر پرچم کشائی کی پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا جس میں طلبہ کی بڑی تعداد شریک ہوئی. محمد فیصل راؤ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. حضرت بابا بلے شاہ کے عرس کی 3 روزہ تقریبات کا آغاز کر دیا گیا. چودھری وسیم خوشی کی رپورٹ. پنجابی شاعری سے وحدانیت کا درس دینے والے صوفی شاعر بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے 3 روزہ عرس کی تقریبات دربار شریف کو عرق غلاب سے غسل دے کر کیا گیا. بابا بلے شاہ کی جتنا کلام ہے اگر آپ پڑھیں تو صرف تہذیب اور درس ہے اس بارے میں کہ اکٹھے ہو کے ایک ڈائریکشن میں حق پہ چلنے کی کوشش کریں. ملک بھر سمیت دنیا سے زائرین جوک در جوک حاضری دے رہے ہیں. چودھری وسیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، قصور. ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید. ناظرین، محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے. تاہم بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر، شمال مشرقی پنجاب اور خطہ پٹھوار میں مطلع جزوی
ابر آلود رہنے کے علاوہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش کا امکان ہے۔ ان بارشوں کے باعث چترال، دیر، سوات، شانگلہ، بونیر، کوہستان، مانسیرہ، ایبٹ آباد، چارسدہ، نوشہرہ، سوابی، مردان، مری، گلیات، اسلام آباد، راولپنڈی، شمال مشرقی پنجاب، کشمیر، ڈیرہ غازی خان اور اس سے ملحقہ مقامی برساتی ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ ہے۔ کھیلوں کی خبروں میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جیولن تھرو میں ایک اور پاکستانی ہیرو کی انٹری۔ پاکستان کے یاسر سلطان نے ایشین تھروئنگ چیمپئن شپ میں کانسی کا تمغہ جیت لیا۔ جنوبی کوریا میں ہونے والی ایشین تھروئنگ چیمپئن شپ کے جیولن تھرو میں یاسر سلطان نے 77.43 میٹر دور نیزہ پھینکا اور کانسی کا تمغہ اپنے نام کیا۔ سری لنکا کے پاتھیریز نے 82.05 میٹر تھرو کے ساتھ گولڈ میڈل جیتا۔ جاپان کے ناگانوما نے 78.60 میٹر تھرو کے ساتھ چاندی کا تمغہ حاصل کیا۔ ویڈیو پیغام میں یاسر سلطان نے کہا کہ وہ میڈل جیتنے پر بہت خوش ہیں۔ مستقبل میں گولڈ میڈل جیتنے کی پوری کوشش کروں گا۔ الحمدللہ ہم نے پاکستان کے لیے برونز میڈل لیا۔ دوسرا میں تھینکس کرنا چاہوں گا آپ سب کا، ایتھلیٹک فیڈریشن آف پاکستان، جنرل اکرم صاحب، میرے کوچ صاحب فیاض حسین بخاری صاحب، جنہوں نے بہت محنت کی، اور فیڈریشن نے پارٹیسپیٹ کرنے کا اوبویسلی ان کا بہت شکر گزار ہوں، اور انشاءاللہ میں یہی چاہوں گا کہ نیکسٹ ٹائم میں گولڈ میڈل لوں۔ جنوبی افریقہ نے آسٹریلیا کو دوسرے ون ڈے میں 84 رن سے شکست دے کر 3 میچز کی سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل کر لی۔ میچ پی ٹی وی سپورٹس ایچ ڈی پر براہ راست دکھایا گیا۔ میک کے میں کھیلے گئے میچ میں جنوبی افریقہ نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا اور پوری ٹیم 49.1 اوورز میں 277 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ میتھیو برٹسکے نے 88 رنز کی اننگز کھیلی، ٹرسٹن سٹبز نے 74 اور ٹانی ڈی زوزی نے 38 رن سکور کیے۔ آسٹریلیا کی جانب سے ایڈم زیمپا نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ یاویر بارٹلیٹ، نیتھن ایلس اور مینس لبوشین کے حصے میں 2 وکٹیں آئیں۔ 278 رنز کے ہدف کے تعاقب میں آسٹریلیا کی ٹیم 37.4 اوورز میں 193 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ جوش انگلس 87 رنز کے ساتھ ٹاپ اسکورر رہے۔ کیمرون گرین 35 رنز بنا سکے۔ جنوبی افریقہ کے لونگین گیلی نے 42 رنز کے عوض 5 وکٹیں حاصل کی اور میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ سیریز کا تیسرا اور آخری میچ اتوار کو میک کے میں ہی کھیلا گیا۔ اور ایک بریک لیں گے، اس کے بعد حاضر ہوتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔